अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। परवान डिजिटल के प्रोग्राम खबरों से आगे में मैं हूं अल्लाह बख्श राठौर। नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कि कुछ दिन पहले कराची में एक ख़तरनाक किस्म का वाक़या हुआ और पाक रेंजर्स के 3 जवानों को निशाना बनाया गया, जिसमें वो शहीद हो गए और साथ में एक दहशतगर्द तंज़ीम जिसका नाम जो है मीडिया पे आया है, उनके 3 दहशतगर्द भी मारे गए और साथ में एक दहशतगर्द को गिरफ्तार किया गया और उस दहशतगर्द के मुख्तलिफ इंकशाफात जो हैं वो भी मंजर पे आए हैं और ये कहा गया है कि उसका ताल्लुक जो है वो अफ़गानिस्तान के इलाके शहर जलालाबाद से था। तो अब ये वाक़या जो है कराची का इलाका मौसमियात जो रंगी जहाँ पे रेंजर्स की कैंप थी और उस कैंप पे हमला करके और ये इस तरह की वारदात की गई और ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या था। और अब जो है वफाकी हुकूमत ने इस हवाले से कुछ इक़दामात लिए हैं और ये भी इतलात हैं कि वफाकी हुकूमत ने एक बार फिर ये फ़ैसला किया है कि जैसा कि जो दहशतगर्द थे उनका ताल्लुक अफ़गानिस्तान से था, इसलिए जो पाकिस्तान में गैर कानूनी अफ़गानी रह रहे हैं उनको वापस किया जाएगा। और इस सिलसिले में ये भी इतलात हैं कि 10 जुलाई की डेडलाइन मुकर्रर की गई है। नाज़रीन, इस मुल्क में जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स आती रही हैं इस वक्त तक, उसमें ये वाज़ेह होता गया है कि जो इस किस्म की दहशतगर्दी की जितनी वारदातें हुईं, जितने वाक़यात हुए, इन वाक़यात में अक्सर व बेशतर अफ़गानी मुलविस थे। ये हुकूमत की अपनी स्टेटमेंट है, उन्होंने ये बताया है। और ये वाक़या जो कराची में हुआ, इस वाक़ये ने यकीनन जो है जो पुरअमन शहरी हैं उनको हैरान भी किया, परेशान भी किया। और ये मुहर्रमुल हराम के दिन थे और जिसके दौरान ये इस तरह के वाक़यात पेश आए। तो अब वफाकी हुकूमत ने जो फ़ैसला किया है वो तो अहम है। पहले भी इस तरह का फ़ैसला किया गया था और जिसमें अफ़गानी जो जिसके लिए कहा जाता है कि वो 40 लाख के करीब पाकिस्तान की सरज़मीन पे मौजूद है, उनमें से कुछ लाख जो है उनको वापस किया गया। और एक बार फिर जो है इस तरह का फ़ैसला तो हो चुका है कि अफ़गानियों को 10 जुलाई से वापस अफ़गानिस्तान भेजा जाएगा। और माज़ी करीब में कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने इंसानी हमदर्दी जता के और बाकी जो मामलात करके इस तरह के फ़ैसले की मुखालफत की थी कि उनको वापस नहीं किया जाए। और ये बताएं कि उस फ़ैसले पे दुरुस्त तरीके से अमल नहीं हुआ और कराची से भी जो अफ़गानी डिपोर्ट किए गए या जिनको अपने मुल्क वापस भेजा गया, उनका तादाद जो है बहुत कलील थी, बहुत कम लोग थे जिनको वापस भेजा गया। और उनको मौका भी दिया गया था एमनेस्टी में कि वो चले जाएं, लेकिन अब तक जो है कई अफ़गानी जो है वो कराची में और कराची के साथ जो है सिंध के दीगर शहरों में भी आबाद हुए हैं। और कराची से जो अफ़गानी गए थे, सुना है कि उनमें से बहुत सारे जामशोरो, हैदराबाद, ठट्ठा और सिंध के दीगर शहरों में दोबारा आबाद हो गए या उनकी हमदर्दियाँ वहाँ मौजूद थी, ऐसी तंजीमें वहाँ मौजूद थी जिन्होंने उनको पनाह दी। तो जो अब वफाकी हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है कि इन अफ़गानियों को डिपोर्ट किया जाएगा, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी, तो हम चाहेंगे कि वफाकी हुकूमत इस सिलसिले में जो हिकमत अमली बनाए
وہ درست طریقے سے بنائے، کیونکہ ماضی کے جو معاملات ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے ہم اس نتیجے پہ پہنچ سکتے ہیں کہ جو فیصلہ کیا گیا تھا اس پہ مکمل طور پہ عمل نہیں کیا گیا۔ اگر اس بار بھی ایسا ہی ہوا اور اس فیصلے پہ عمل نہیں کیا گیا تو یہ کراچی جیسے پاک رینجرز پہ جو حملہ ہوا، اس طرح کے واقعات جو ہے وہ ہوتے رہیں گے۔ اور یہ بھی ہم بتائیں کہ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے پہلے کئی ایسے واقعات ہیں جس میں افغانی ملوث رہے ہیں۔ کراچی میں جو انٹیلیجنس رپورٹس تھیں، جو منظر پہ آئیں، جو اخبارات کی زینت بنی، ان میں یہ کہا گیا کہ جو کراچی کے بینکوں میں جو لوٹ مار ہوتی رہی ہے، ڈاکے ڈالے گئے ہیں، ان ڈاکے کی وارداتوں کے پیچھے بھی یہ افغانی موجود تھے۔ اور یہ بھی بتایا گیا کہ باقی جو انتہا پسند دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہ بھی کراچی میں موجود ہیں، اور وہ کئی علاقوں کو اپنا نو گو ایریاز بنا چکی ہیں، جہاں سے وہ پیسے لے کے، چندہ لے کے، زبردستی بھتہ لے کے وہ ان لوگوں کو بھیج رہے ہیں جو ملک سے باہر رہتے ہیں، افغانستان میں رہتے ہیں یا ملک کے دیگر حصوں میں رہتے ہیں۔ تو اب یہ ان جن کی رپورٹس ہیں ان کو اس کا نوٹس لینا چاہیے، اور ان کو یہ پتہ ہے کہ افغانی کہاں کہاں رہ رہے ہیں۔ کراچی کاسموپولیٹن سٹی ہے، بڑا شہر ہے ملک کا، اور جو دنیا کا 6واں نمبر بڑا شہر ہے آبادی کے لحاظ سے، تو حکومت کو چاہیے کہ ان افغانیوں کے خلاف پراپر کارروائی کرے اور ان کو اپنے ملک بھیج دے۔ اور یہ کہیں کا بھی قانون نہیں ہے کہ آپ شہری ایک ملک کے ہیں اور رہتے ہیں آپ کسی اور جو پڑوسی ملک میں ہیں۔ تو ہم نے اس سلسلے میں بہت بڑی قیمت ادا کر دی، اور افغانیوں کو مہمان بنا کے یہاں پہ جو ہے اسلحہ، منشیات، پتہ نہیں کیا کیا جو ہے، ہیروئن وغیرہ جو ہم نے سنی نہیں تھی، وہ ساری چیزیں یہاں آئی، وہ لائے ساتھ۔ اور یہ مجاہدین کے نام سے، افغان مجاہدین کے نام سے، اور پتہ نہیں کس کس مقدس ناموں کا استعمال کر کے انہوں نے پینیٹریشن کی اور ہمارے معاشرے کو جو ہے انہوں نے تباہ کر دیا۔ تو ہم جو ہے اس تباہی کو کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کر سکتے، اور اب جتنے بھی سرحد پار بھی حملے ہو رہے ہیں اس میں بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ اس میں افغان حکومت اور افغانی جو ہے وہ اس میں ملوث ہیں، اور دہشت گرد خاص طور پہ جو ہے مختلف تنظیمیں ہیں وہ اس میں ملوث ہیں۔ اور ہم یہ دیکھ چکے ہیں کہ کئی پاک فوج کے جوان بھی شہید ہو چکے ہیں اس میں، اور یہ حملے جو ہے مسلسل ہو رہے ہیں۔ اگر ان کو نہ روکا گیا اور ان کو اجازت دی گئی کہ وہ سندھ میں، بلوچستان میں، کے پی میں، پنجاب میں یا کہیں اور اسلام آباد میں یہ آ کے اس طرح کے اپنے ٹھکانے بنائیں اور کارروائیاں کریں تو یہ بہت مہنگا سودا ہوگا۔ اس لیے ضروری ہے کہ حکومت کو سنجیدگی کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور سنجیدہ ہو کے ان لوگوں کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے تاکہ اس ملک کو پرامن بنایا جا سکے۔ تو ناظرین، مجھے دیجیے اجازت، اور پھر ملتے ہیں ایک اور پروگرام کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔